कायदे आज़म ने आप कोई तारीख में बता सकते हैं कि कोई जुलूस निकाला हो जिससे तोड़ फोड़ की हो? तो जब मैं देखता हूँ कि अभी रिसेंटली क्या हुआ है तो बहुत तकलीफ होती है। मैं ये नहीं कहता कि जल्द से जुलूस नहीं निकलने चाहिए, लेकिन मुहज़्ज़ब दुनिया में कैसे निकलते हैं वो भी तो देखना चाहिए। आप कायदे आज़म को क्या जवाब देंगे जनाह उसको जलाने के लिए? और पाकिस्तान एक बड़े नेक बंदे ने जो बहुत बड़ा वली अल्लाह था उसके थ्रू अल्लाह ताला ने हमें दिया। इनको कायदे आज़म का विजन एक दफ़ा समझा दें कि कायदे आज़म किस तरह का पाकिस्तान चाहते थे। अफसोस की बात यह है कि बाद में आने वाले तमाम लीडर अपने अपने इज़्म देते रहे, किसी ने कायदे आज़म की बात नहीं की। अस्सलाम वालेकुम सर। वैसे तो सर आप सितारों के मोहताज नहीं, लेकिन फिर भी ऑडियंस के लिए बताती हूँ, आज हम सर साजिद के पास हैं और सर साजिद एक ऐसे खूबसूरत शख्स हैं जिनकी मुंह से निकली हुई हर लफ्ज आपको ये बताता है कि हमें जीना कैसे। तो सर मैं स्टार्ट करती हूँ इस क्वेश्चन से कि सर आप ये जो हमारे पाकिस्तान में हो रहा है, क्या हम इसे जस्टिफाई कर सकते हैं? वालेकुम अस्सलाम। आयशा जीती रहो। ये जो कुछ हमारे पाकिस्तान में अब हो रहा है, कुछ दिन पहले हुआ, ये शायद इतने बरसों से हो रहा है, इसमें ज़्यादातर को हम जस्टिफाई बिल्कुल नहीं कर सकते, बिल्कुल भी नहीं कर सकते। अगर हम जस्टिफाई करेंगे तो हम झूठ बोल रहे हैं। आई थिंक हमें झूठ नहीं बोलना चाहिए। अगर हमसे कुछ गलतियां हुई हैं तो हमें उन गलतियों का एनालिसिस करना चाहिए और कोशिश करें कि हम वो गलतियां ना दोहराएं। तो जस्टिफिकेशन नहीं है इसकी कोई। सर आपने मुझसे कहा, मैंने जब आपसे रिक्वेस्ट की कि सर मैंने इंटरव्यू देना, आप वाहिद शख्स हैं जिसने कहा मेरा दिल बहुत दुखी है, मैं बात नहीं करना चाहती और मैंने इस बात को बड़ी रिस्पेक्ट दी, इसलिए मैं कोई मुद्दा नहीं छेड़ूंगी। मैं सर आपसे ये पूछना चाहती हूँ कि सर इन हालात को दुरुस्त करने के लिए हमें वो कौन सी तरबियती लाइन है जिसे इख्तियार करना है अब? आयशा, दुख इसलिए हुआ कि मैं और मेरे जो हम उम्र हैं, हमने अपने वालिदैन से पाकिस्तान बनने की कहानियाँ, ये कैसे बना, कैसे इसके लिए हमारे बड़ों ने कायदे आज़म की क़यादत में जिस तरह से मेहनत की, जो कुर्बानियाँ दी, और आप यकीन कीजिए कि पाकिस्तान की तकसीम के हिंदुस्तान की तकसीम हुई, पाकिस्तान हिंदुस्तान बना, फसादात हुए, लेकिन उससे पहले की सारी जद्दोजहद थी वो बड़ी पीसफुल थी। कायदे आज़म ने आप कोई तारीख में बता सकते हैं कि कोई जुलूस निकाला हो जिससे तोड़ फोड़ की हो? उस वक्त अपना मुल्क नहीं था, उस वक्त विदेशी हुकूमत कर रहे थे इसके ऊपर, ऐसी कोई चीज़ नहीं हुई उस वक्त। तो जब मैं देखता हूँ कि अभी रिसेंटली क्या हुआ है तो बहुत तकलीफ होती है, बहुत तकलीफ होती है, इसलिए कि मुझे किसी सियासी पार्टी से ना मेरी कोई मखासमत है, ना मेरी किसी से मोहब्बत है। मैं जिस दिन अपना वोट डालना होता है, मैं अपना सियासी जो ओपिनियन है वो डिब्बे के अंदर डालता हूँ। मैं ये नहीं कहता कि जल्द से जुलूस नहीं निकलने चाहिए, लेकिन मुहज़्ज़ब दुनिया में कैसे निकलते हैं वो भी तो देखना चाहिए। सर आपने इन जलसे जुलूसों के अंदर देखा है हमें खुद मुख्तियार कौम होनी चाहिए। मैं बड़ा सही कहूँ कि सोशल मीडिया एक ऐसी तलवार है जो किसी पे भी चल सकता है। अब उस सोशल मीडिया को रोकने के लिए बहुत सारों की रोजी स्टेज पे लगी हुई है। आपने देखा इंटरनेट नहीं चल रहा तो उबर नहीं चल रही, उबर नहीं चल रही तो उबर वालों के घर इफेक्ट हो रहे हैं। जो जलसे जुलूस होते हैं, रोज का बंदा जो कमा के घर जाता है तो वो नहीं कमा रहा। अब आप मुझे बताएं कि इन सारी चीज़ों को कंपनसेट करने के लिए किसका दरवाज़ा खटकाना है? शहबाज शरीफ, इमरान खान, या वो लोग जो हजूम के अंदर एक और हजूम तबाही का? आयशा, जो भी हजूम बनने का बायस बनते हैं और उसके नतीजे में तशद्दुद होता है, वो इन लोगों की रोज़ी छीनने के गुनहगार हैं। हमें इनका गला पकड़ना चाहिए, गिरबान पकड़ना चाहिए, हमें इनको अकल करनी चाहिए। देखो हुआ क्या है, ये जो फसादात हुए हैं, 9 तारीख को हुए, उसके उस दिन हुए, अगले दिन हुए, क्या हो रहा था? मुझे अफसोस है कि किसी रिटायर्ड बंदे के जो कि पाकिस्तान दुश्मनी में मशहूर है, उसकी लगाई हुई आग को हमारे अपने लोग सोशल मीडिया से आगे बढ़ा रहे थे किसी एक के सियासी एजेंडे को पूरा करने के लिए। अब मुझे बताइए कि आप अभी हम बात कर रहे थे कितने बिलियन का नुकसान तो हुआ इंटरनेट का, वो किसकी रोजी गई? लोगों की रोजी गई, पाकिस्तान का नुकसान हुआ, जो जलाया गया। आप कायदे आज़म को क्या जवाब देंगे जनाह उसको जलाने के लिए? सर आप देखें इसके ऊपर भी एक लंबी डिबेट है जी। एक बड़े सहाफी ने अपने स्टेटस पे ये लगाया कि वो जिना हाउस है ही नहीं।
یا بات یہ ہے کہ وہ خریدا تھا، قائد اعظم نے وہ گھر خریدا تھا. میں آپ کو چاہیں تو میں اس کے ایک اخبار کا تراشا بھی دے دوں گا جو اس زمانے میں جس سال میں انہوں نے خریدا تھا اور باقاعدہ کس پراپرٹی ڈیلر کو بلایا تھا اور سارا کچھ کیا تھا. وہ رہے نہیں. ایک آدھ دفعہ آئے چونکہ پاکستان تقسیم ہو گیا، بن گیا اس وقت. ان کا اپنا گھر بمبئی میں بھی تھا، کراچی میں بھی تھا، اور بلکہ وہ اس کے علاوہ ایک اور گھر خریدنے میں انٹرسٹڈ تھے قائد اعظم اس وقت کہ اگر ان کو لاہور میں رہنا پڑا مستقل، لیکن وہ پاکستان بنتے ہی اتنی مصروفیات تھی کہ وہ ایک جگہ رہنا. آپ نے دیکھا ہوگا 1.5 سال میں کہاں وہ نہیں گئے. کوئٹہ جا رہے ہیں، پشاور جا رہے ہیں، رسال پور جا رہے ہیں، کراچی جا رہے ہیں. تو ان کو رہنا یہاں پہ نصیب نہیں ہوا. لیکن یہ کہنا کہ یہ جناح ہاؤس نہیں ہے، یہاں جناح ہاؤس کے اندر ان کے نوادرات پڑے ہوئے تھے، ان کے استعمال کی چیزیں پڑی ہیں. بھلے چھوڑیں یار، کسی کا گھر تو تھا نا. ویری ٹرو سر، بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ. لیکن سر اب آپ سے میں یہ پوچھنا چاہوں گی کہ سر یہ جو دور ہم پر گزر رہا ہے، اگر میرے پاس ڈیول نیشنلٹی نہیں ہے تو کیا مجھے قبر ملنے والی ہے پاکستان میں یا بس جلنے والی ہے؟ میں اللہ رحم کرے، قبر کہیں بھی مل جاتی ہے. وطن ملنا چاہیے، ایک پیسفل پرامن وطن ملنا چاہیے. اور میں کتنے بھی حالات برے ہوں، میں پاکستان سے 2 وجوہات سے مایوس نہیں ہوتا، نا امید نہیں ہوتا. مایوسی چھاتی ہے انسان کے اوپر، نا امید نہیں ہوتا، کیونکہ امید ہوتی ہے اللہ تعالیٰ سے. اور پاکستان ایک بڑے نیک بندے نے جو بہت بڑا ولی اللہ تھا، اس کے تھرو اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیا، حضرت قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ. میں ایک بہت پرانے کرنل صاحب ان کا ایک پروگرام ایک چینل کے اوپر دیکھ رہا تھا، اور یقین کرو کہ مجھے میری آنکھوں میں آنسو آ گئے کہ انہوں نے جتنی دفعہ قائد اعظم کو دیکھا ہوا تھا ینگ مین کے طور پہ، وہ پاکستان بننے کی باتیں سنا رہے تھے. انہوں نے ایک دفعہ بھی قائد اعظم نہیں کہا، حضرت قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ. ارے یہ وہ شخص تھا یار جس کا جنازہ پڑھانے کے لیے مولانا شبیر احمد عثمانی، جب گنے چنے 2-4 مولوی تھے قائد اعظم کے ساتھ، انہوں نے کہا مجھے خواب میں آ کے رسول پاک نے بشارت دی ہے کہ اس کا جنازہ پڑھاؤ. لوگ باتیں کرتے ہیں کہ وہ اہل تشیع تھے یا بیعت تھے، وہ مسلمان تھے بھائی. ان کا جنازہ کس نے پڑھایا؟ مولانا شبیر احمد عثمانی نے. تو یار کچھ تو ہوگا نا اس بندے میں. تو ان 2 وجوہات کی بنا پہ میں پاکستان سے نا امید نہیں ہوتا، مایوسی ہوتی ہے. سر اب آپ گفتگو کو ہم تھوڑا بالکل وائنڈ اپ کرتے ہیں، کنکلوژن کی طرف جاتے ہیں. آپ مجھے بتائیں، آپ اگلی امید پاکستان کے لیے کس کو دیکھتے ہیں؟ اگلی امید آپ کی اگلی جنریشن ہوتی ہے. میں ان بچوں سے، نوجوانوں سے کہوں گا اور بڑوں سے کہوں گا کہ ان سے یہ باتیں کریں. ان کو قائد اعظم کا ویژن ایک دفعہ سمجھا دیں کہ قائد اعظم کس طرح کا پاکستان چاہتے تھے. سارے مسئلے مسائل ہو جائیں گے. یہ جی اس ادارے کی اس میں مداخلت، اس میں مداخلت، کس کے کیا حقوق ہیں، اقلیتوں کے کیا حقوق ہیں، میجورٹی کے کیا حقوق ہیں، گورنمنٹ کا کیا رول ہے، ایگزیکٹو کا، عدلیہ کا کیا ہے، فوجی اداروں کا کیا ہے، یہ بڑے کلیئرلی ڈیفائن ہے. افسوس کی بات یہ ہے کہ بعد میں آنے والے تمام لیڈر اپنے اپنے ازم دیتے رہے، کسی نے قائد اعظم کی بات نہیں کی. سارے ازم اپنا لیے. آپ نے بھٹو صاحب کا منشور اپنا لیا، اس کے بعد مسلم لیگی آئے، آپ نون لیگ کہتے ہیں ان کا اپنا لیا، آپ نے تبدیلی کا منشور بھی دیکھ لیا. ایک دفعہ قائد اعظم کے منشور کو اپلائی کر کے دیکھ لیں. بچوں کو یہ سمجھائیں یہ جنریشن ہماری، میری گزر گئی بھائی، بونس پہ جی رہے ہیں. آپ لوگوں نے جینا ہے، میرے بچوں نے، میرے بچوں کے بچوں نے یہاں پہ جینا ہے. ان کو سمجھانے کی ضرورت ہے. اگر کوئی اس عمر میں میرے جیسا خبتی باتیں کرتا ہے، اس کو سمجھانے سے کوئی فرق نہیں پڑے گا. عمر کی وجہ سے بھی ایسا ہو جاتا ہے. مجھے افسوس ہے کہ بہت سے ایکس سروس مین اس ہنگامے میں اس طرح سے شامل تھے کہ وہ لوگ دہشت گردی پہ اکسانے والے میسیجز کو فارورڈ کر رہے تھے. ہاؤ کین یو ڈو دیٹ؟ مجھے بہت افسوس ہے کہ کل اسلام آباد میں ایک 65 وار کے بہت بڑے ہیرو کو انجانے میں ایک پولیس والے نے بدتمیزی کی. اس نے کو نہیں پتا کہ یہ کون ہے. میں جانتا ہوں، میرے دل میں بڑی رسپیکٹ ہے ان کی. میں نے بڑے پروگرام کیے ان کے بارے میں. میں نے بتایا لوگوں کو کہ 65 وار میں 6 ستمبر کی صبح کو انڈین اٹیک کو روکنے میں یہ اور ان کے 6 جہازوں کا بہت بڑا رول تھا، سب سے بڑا رول تھا. بدقسمتی سے جب گاؤں میں ایک برادری میں لڑائی ہو جائے، اگر دونوں سائڈ سے جو بابے ہیں وہ ڈنڈے لے کے آ جائیں تو بابے کو تو ہلکی سی لگے گی تو بیچارہ گر جائے گا. وہ اس کی انا کو چوٹ لگے یا اس کے جسم کو چوٹ لگے. بابوں کا کام ہوتا ہے سمجھانا، کسی لڑائی کا حصہ نہیں بننا.
तो मैं और मेरी जनरेशन के या मुझसे बड़े जो लोग हैं उनका काम है नौजवानों को समझाना, आप लोगों को समझाना, और आप लोगों का काम है कायदे आज़म के विजन को समझें, अपना काम ईमानदारी से करें और इस मुल्क को आगे लेके जाएं। बहुत से लोग पिछले 1-2 साल में निकल गए यहाँ से, यूथ निकली है ना। अब मुझे बताइए कि कोई मुल्क दूसरे मुल्कों से लोग आने से बना है? ना जाने से बना है, ना आने से बना है, रहने वालों से बनता है। आप रहने वाले हैं, पाकिस्तान को बनाइए। थैंक यू सो मच।